बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, खलीफा दोम अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की वजह शोहरत उनका अदल और इंसाफ था। 22 लाख मुरब्बा मील पर हुकूमत की और इंसाफ के ऐसे कवानीन बनाए कि उनके मुरत्तब करदा कवानीन आज भी न सिर्फ इस्लामी दुनिया बल्कि कई मगरबी ममालिक में भी न सिर्फ राइज हैं बल्कि उमैरियन लॉ के तौर पर नाफिज किए जाते हैं। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो के अदलो इंसाफ के हवाले से एक वाक़या मशहूर है कि उन्होंने अपने बेटे अब्दुर्रहमान, जिनकी कुनियत अबू शहमा थी, उनको हद्दे ज़िना में 100 कोड़े लगाने का हुक्म दिया था, मगर जब 90 कोड़े लगाए गए तो उनके बेटे अब्दुर्रहमान की मौत वाक़ हो गई और हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने हुक्म दिया कि इंसाफ का तकाजा यह है कि 100 कोड़े पूरे लगाए जाएं और बाकी 10 कोड़े इनकी कब्र पर मारे जाएं। नाजरीन, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो के फजाइल और अदलो इंसाफ के हवाले से यह वाक़या बयान तो किया जाता है, मगर क्या यह वाक़या हकीकत पर मबनी है? हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो के बेटे ने कौन सा जुर्म किया था? क्या वाकई अब्दुर्रहमान, जिनकी कुनियत अबू शहमा थी, उन्होंने जिना किया था? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@adil सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोज मिलती रहेंगी। नाजरीन, एक रिवायत बयान की जाती है कि हजरत उमर इब्न ख़त्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हो के बेटे अबू शहमा ने एक यहूदी औरत के शराब पिलाने पर शराब पी और उसके साथ जिना किया, जिससे उसको हमल हुआ और उस औरत ने बच्चा जना और वो बच्चा लेकर हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो के पास आई। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो उस वक्त मस्जिद में तकरीर फरमा रहे थे। आपने उस औरत से कहा, ये बच्चा कौन है? तो उस औरत ने बताया कि ये आपके बेटे अबू शहमा का बच्चा है। आपने फरमाया, ये बच्चा हलाली है या हरामी? उस औरत ने कहा, यह बच्चा हरामी है और आपके बेटे अबू शहमा के जिना से ये पैदा हुआ है। ये सुनते ही हजरत उमर इब्न ख़त्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अफलाह नाम के एक जल्लाद से अबू शहमा के कपड़े उतरवा कर 100 कोड़े लगाने का हुक्म दिया। जब 90 कोड़े लगे तो अबू शहमा जमीन पर गिर पड़े और इंतकाल कर गए। बाकी 10 कोड़े उनकी लाश को या कब्र पर मारे गए। नाजरीन, बाज रिवायात के मुताबिक ये रिवायत बिल्कुल मन घड़त है और बाज उलमा इस रिवायत को मौजू करार देते हैं। उलमा बयान करते हैं कि इस रिवायत के मन घड़त होने के लिए इतना काफी है कि हमारी शरीयत मुतहरा हरगिज ये हुक्म नहीं देती कि मुर्दा इंसान पर हद जारी की जाए, उसे कोड़े मारे जाएं। और फिर अमीरुल मोमिनीन खलीफा दोम हजरत उमर इब्न ख़त्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हो जैसे जलीलुल क़द्र सहाबी रसूल, जो कि किताब और सुन्नत का बेशुमार इल्म रखते थे, जो वक्त के मुज्तहिद भी थे, वो ऐसा खिलाफ शरा काम करें? हरगिज नहीं, और न हम उनके बारे में ऐसा गुमान कर सकते हैं। नाजरीन, रिवायात के मुताबिक असल वाक़या कुछ यूं है कि हजरत अब्दुर्रहमान हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो की औलाद में से थे, जिनकी कुनियत अबू शहमा थी। वो जिहाद के लिए मिस्र तशरीफ ले गए। एक रात उन्होंने नबीद नाम का एक मशरूब पिया कि जिसका पीना फी नफ्सा तो जायज था, अलबत्ता अगर उसमें नशा पैदा हो जाए तो पीना जायज नहीं था। जो नबीज अबू शहमा ने पी, इत्तेफाकन उसमें नशा पैदा हो गया। नशा पैदा हो जाने का उनको एहसास पीने से पहले ना हुआ। जब पीने के बाद नशा हो गया तो खौफ आखिरत और अल्लाह रब्बुल इज्जत के डर से और तकवा व परहेजगारी की वजह से उन्होंने अमीर मिस्र हजरत अमर बिन अल-आस रजी अल्लाह ताला अन्हो के पास जाकर खुद दरखास्त की कि मेरे ऊपर नशावर नबीद पीने की हद जारी कर दीजिए। नाजरीन, हजरत अमर बिन अल-आस रजी अल्लाह ताला अन्हो ने माजरत कर दी, मगर जब अबू शहमा ने फरमाया
کہ اگر حد جاری نہ کرو گے تو میں آپ کی شکایت اپنے باپ امیر المومنین حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے کر دوں گا۔ تب انہوں نے اپنے گھر میں ان پر حد جاری کی۔ یہ بات جب امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو معلوم ہوئی تو انہوں نے حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ کو ملامت کیا کہ آپ نے گھر میں حد کیوں جاری کی؟ یہ حد تو جہاں عام مسلمانوں پر جاری کی جاتی ہے اسی جگہ اور میدان میں سب کے سامنے ابو شہمہ پر جاری کرتے۔ ناظرین، روایات کے مطابق کچھ عرصے بعد جب ابو شہمہ حاضر خدمت ہوئے تو امیر المومنین خلیفہ دوم رضی اللہ تعالی عنہ نے ان پر حد جاری فرمائی اور اس کے بعد اتفاقاً وہ بیمار ہو گئے اور اسی بیماری میں ان کی وفات ہو گئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے کو زنا کے جرم میں کوڑے مارے گئے تھے، یہ بات غیر مستند ہے۔ اس روایت کے متعلق امام ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ من گھڑت قصہ ہے جس کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ امام ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ کے علاوہ امام زہبی، امام ابن حجر اسقلانی، امام جلال الدین سیوطی نے بھی اس روایت کو من گھڑت قرار دیا ہے۔ ناظرین، علماء فرماتے ہیں کہ بے شک حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ایک فرزند ابو شہمہ نامی تھے، ان کا نام عبد الرحمن الوسط تھا۔ چونکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے 3 صاحبزادوں کے نام عبد الرحمن تھے، اس لیے بغرض امتیاز بڑے بیٹے کو عبد الرحمن الاکبر، ان سے چھوٹے کو عبد الرحمن الوسط جن کی کنیت ابو شہمہ تھی، اور سب سے چھوٹے بیٹے کو عبد الرحمن الاصغر کہا جاتا تھا۔ حضرت ابو شہمہ کے زنا بالجبر کا قصہ اور اس ارتکاب جرم پر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے حد جاری کرنے کا قصہ بالکل من گھڑت اور باطل ہے۔ ناظرین، یہاں ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ ابو شہمہ کو جب حد لگا چکے تھے تو پھر امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو دوبارہ حد کس بنا پر لگائی؟ کیونکہ حد تو ایک مرتبہ ہی لگائی جاتی ہے۔ اس سوال کا جواب دیتے ہوئے امام بہقی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ آپ نے ان کو تعزیراً کوڑے لگائے کیونکہ حد دوبارہ قائم نہیں کی جاتی۔ ناظرین، امیر المومنین خلیفہ دوم حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ عدل و انصاف کے پیکر تھے۔ ان کا اس قصے کے علاوہ بھی عدل و انصاف مشہور ہے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے عدل و انصاف کے کئی واقعات تاریخ کی کتابوں میں موجود ہیں۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔